अगर ऐसी जगह पर पंचायत में हमें बिठाया जाए तो लड़की को 100 कोड़े मारने के साथ साथ 20 कोड़े बाप को भी मरवाऊं। तेरी तरबियत अच्छी नहीं थी इसलिए लड़की भागी है। एक लड़का लड़की को लेके भाग गया। साहब उसने लड़की के साथ ऐसा किया तो अब लड़की कहां जाएगी? जहन्नम में जाए। मेरे बाप का क्या जा रहा है? भागी क्यों? साहब लड़की का बाप परेशान है, जिंदगी भर मुंह नहीं दिखाएगा। अबे कमीने तूने मोबाइल दिया क्यों था अपनी लड़की को? ना मोबाइल दिया होता, ना फोन पे बात होती, ना व्हाट्सएप चलता, ना भागने की नौबत आती। सारी गलती तो लड़की के बाप ने की है और सजा लड़के को मिले कि उससे पैसा लेकर लड़की के बाप को दिया जाए। मेरे भाइयों, ऐसी लोगों को दयूस कहा है कुरान ने, भड़ुआ। तेरी लड़की भागी कैसे? तेरी लड़की उस लड़के के साथ लिंक में आई कैसे? तू कर क्या रहा था? तूने अपनी लड़की की निगरानी क्यों नहीं की? क्या बाप की गलती नहीं है? अगर ऐसी जगह पर पंचायत में हमें बिठाया जाए तो लड़की को 100 कोड़े मारने के साथ साथ 20 कोड़े बाप को भी मरवाऊं। तेरी तरबियत अच्छी नहीं थी इसलिए लड़की भागी है। एक लड़का लड़की को लेके भाग गया। लड़की के बाप ने पंचायत बिठाल के कहा कि फला लड़के ने मेरी लड़की का मुंह काला कर दिया है, अब मेरी लड़की समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं है, सच्चा फैसला करिए। पंचायत ने लड़की को बरामद कर लिया। लड़का लड़की दोनों आ गए। लड़के के घर वाले भी बैठे हैं और लड़की के घर वाले भी बैठे हैं। अब पंचायत का काम क्या होना चाहिए? पंचों का काम यह होना चाहिए कि ये देखें लड़का लड़की को लेके भागा या लड़की लड़के को लेके भागी। अब सवाल पैदा होता कि नहीं साहब दोनों राजी थे इसलिए दोनों भागे, तो फिर मुझे बताइए कि फिर ये कहां का फैसला है कि जब दोनों अपनी अपनी रजामंदी के साथ भागे तो तुम जुर्माना सिर्फ लड़के के ऊपर लगाते हो और लड़के का जुर्माना लेकर उस जिनाकार लड़की को दे देते हो। ये कहां का आदल है और कहां का इंसाफ है और कहां का फैसला है? मुझे सरपंच और पंचायत में बैठने वाले ये लोग बताएं। कल कयामत के दिन इन सरपंचों को भी अपने अपने जुर्म का हिसाब और अपने अपने फैसलों का हिसाब देना होगा। कुरान करीम ने तो जब लड़का या लड़की में जिना होता है तो जिनाकारी के मामले में लड़की की गलती को माना है। कुरान जब लड़का किसी लड़की के साथ जिना करता है तो कुरान लड़की की गलती ज्यादा मानता है। और इसीलिए कुरान पढ़िए, कुरान ने क्या कहा? अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फजलिदू कुल्ल वाहिदतिन मिनहुमा मिअत जल्दा। जिना करने वाली लड़की और जिना करने वाले लड़के, इन दोनों में से हर एक को 100-100 कोड़े मारो। अगर वो गैर शादीशुदा है तो, कुंवारे हैं तो कितने कोड़े मारो? 100-100। और अल्लाह ने यहां क्या कहा? जिना करने वाली लड़की, यानी पहले लड़की का नाम लिया, बाद में क्या कहा? अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी, जिनाकार लड़की और जिनाकार लड़का। पहले लड़की फिर लड़का, क्योंकि जिना की शुरुआत लड़की की तरफ से होती है। अगर लड़की किसी लड़के को जिना के लिए दावत न दे तो कोई लड़का किसी लड़की के साथ जबरदस्ती जिना कर ही नहीं सकता है। जबरदस्ती वो होती है कि खींच के खेत में ले जाए और उसके साथ मुंह काला करे। लेकिन लड़का लड़की दोनों गोदा सिमन से भागकर किशनगंज में पकड़े जाए तो इसका मतलब यह है कि लड़का लड़की को खींच के नहीं ले गया है, बल्कि लड़का और लड़की दोनों राजी थे। इसलिए किशनगंज, इसलिए उत्तर दिनाजपुर, इसलिए कटिहार, इसलिए दिल्ली या बंबई में पकड़े गए। लड़की इतनी दूर कोई खींच कर नहीं ले जा सकता है लड़की को, मेरे भाइयों। और जब शुरुआत लड़का और लड़की दोनों की रजामंदी से हुई है तो फिर जुर्माना सिर्फ लड़के पर लगाया जाए और उस जुर्माने का पैसा लड़की या लड़की के माँ बाप को दे दिया जाए। हराम है, हराम है, हराम है ये फैसला। और ये कमाई भी लड़की और लड़की के माँ बाप के ऊपर हराम है जो उसने लड़के से लेकर अपनी लड़की की जिंदगी के लिए और उसकी शादी के नाम के करने के नाम पर ली है। क्योंकि जब गलती दोनों की थी तो समाज का काम यह था कि अगर सजा दे सकते थे तो दोनों को सजा दें और नहीं दे सकते थे तो आपने लड़के से जुर्माना लेकर लड़की को क्यों दिया? तो ये पंचायत का फैसला मेरे भाइयों गलत होता है कि लड़के वाले से पैसे लेके लड़की को दे दिया जाए। और शुरुआत जब लड़की की तरफ से होती है तो कैसे हो सकता है जिना? रेप इस्लाम के अंदर अगर लड़के ने लड़की पर जबरदस्ती की तो लड़की पर तो सजा है ही नहीं, सिर्फ लड़के पर सजा है। और लड़की ने जबरदस्ती की, लड़के को खींचा तो लड़की को सजा है, लड़के को सजा नहीं है। लेकिन जब दोनों ने रजामंदी के साथ किया है तो दोनों को सजा है इस्लाम के अंदर। मेरे भाइयों इसको सोचिए। साहब उसने लड़की के साथ ऐसा किया तो अब लड़की कहां जाएगी? जहन्नम में जाए। मेरे बाप का क्या जा रहा है? भागी क्यों? साहब लड़की का बाप परेशान है, जिंदगी भर मुंह नहीं दिखाएगा। अबे कमीने तूने मोबाइल दिया क्यों था अपनी लड़की को?
ना मोबाइल दिया होता, ना फोन पे बात होती, ना व्हाट्सएप चलता, ना भागने की नौबत आती। सारी गलती तो लड़की के बाप ने की है और सजा लड़के को मिले कि उससे पैसा लेकर लड़की के बाप को दिया जाए। मेरे भाइयों, ऐसी लोगों को दयूस कहा है कुरान ने, भड़ुआ। तेरी लड़की भागी कैसे? तेरी लड़की गई कैसे? तेरी लड़की उस लड़के के साथ लिंक में आई कैसे? तू कर क्या रहा था? घर में क्या कर रहा था तूने अपनी लड़की का से सवाल जवाब क्यों नहीं किया? तूने अपनी लड़की की निगरानी क्यों नहीं की? उस लड़की की नौबत लड़के तक पहुंचने की कैसे आई है? क्या बाप की गलती नहीं है? अगर ऐसी जगह पर पंचायत में हमें बिठाया जाए तो लड़की को 100 कोड़े मारने के साथ साथ 20 कोड़े बाप को भी मरवाऊं। तेरी तरबियत अच्छी नहीं थी इसलिए लड़की भागी है। तू भी मुजरिम है। जिनाकारी के मामले में, रेप के मामले में लड़कियों का किरदार आगे जा रहा है। मेरे भाइयों, समाज के लोगों को चाहिए कि सिर्फ एक तरफा सजा ना सुनाई जाए, एक तरफा सजा ना सुनाई जाए। साहब, लड़के का क्या गया है? लड़के की तो शादी हो जाएगी, मेरी लड़की पे तो दाग लग गया है, ये नहीं चलेगा। लड़की पे दाग लग गया है, दाग लड़की ने खुद लगवाया है। मैं मानता हूं लड़के की भी गलती है, लेकिन सजा मिलनी है तो दोनों को मिलनी चाहिए थी। लेकिन सजा आप दोनों को कहां दे रहे हैं? लड़का लड़की को लेके भागा, दोनों अपनी अपनी मर्जी से भागे, दोनों अपनी अपनी मर्जी से गए, पंचायत फैसला सुनाती है 2 लाख रुपए लड़का लड़की को दे। वाह साहब, ये कहां का इंसाफ है? ये कहां का न्याय है? ये चीज गलत है। हजरत उमर के फैसले इसी किस्म के हुआ करते थे कि वो किसी को शिकायत का मौका नहीं दिया करते थे, बल्कि अपने ऊपर, हाँ, यकीन नहीं आता तो सुनिए हजरत उमर का एक फैसला। एक उमर फारूक के मुल्क शाम के अंदर एक यहूदी बच्चा था, छोटा सा बच्चा, तब 13-14 साल उसकी उम्र थी, घोड़ा दौड़ाने में बड़ा माहिर था। उसी बस्ती के अंदर अमर इब्न आस थे। हजरत अमर इब्न आस को गवर्नर बनाकर भेजा गया था। अमर इब्न आस के बेटे ने कहा कि कोई घोड़ा मुझसे आगे और तेज दौड़ा कर दिखलाए। उस बच्चे ने चैलेंज कबूल कर लिया कि मैं आपसे अच्छा घोड़ा दौड़ा लेता हूं। अमर इब्न आस के बेटे ने कहा चाओ दौड़ाओ। दोनों अपने अपने घोड़े को दौड़ाने लगे। घोड़ा बच्चे का, यहूदी बच्चे का घोड़ा आगे निकल जाता है, अमर इब्न आस के बेटे का घोड़ा पीछे रह जाता है। अब अमर इब्न आस के बेटे को गुस्सा आया, मैं गवर्नर का बेटा और ये यहूदी का बच्चा आगे निकल गया मुझे पीछे करके। जब घोड़े पे से उतरता है अमर इब्न आस का बेटा, तो उसने उस यहूदी बच्चे को एक जोरदार थप्पड़ मार दिया चेहरे पर। उस यहूदी बच्चे ने कहा आपने मुझे बिना गलती के मारा है, जब शर्त थी तुम निकलो या मैं आगे निकलूं, जब मैं आगे निकल गया तो आपने मुझे बगैर गलती के कैसे मार दिया है। मैं आपकी शिकायत अमर इब्न आस से करूंगा, इस मुल्क के शाम के गवर्नर से करूंगा, बस। और सुनो, इधर देखो, जब उसने ये कहा कि मैं आपकी शिकायत गवर्नर से करूंगा, यहूदी बच्चे ने, तो अमर इब्न आस का बेटा क्या बोला? हाँ, जा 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 कर लेना मेरे बाप से शिकायत। अमर इब्न आस तो मेरा बाप है, जिस गवर्नर से तू शिकायत करने जा रहा है ना, वो तो मेरा बाप है, मेरा कोई कुछ नहीं कर पाएगा। मैं इस शहर के गवर्नर का बेटा हूं। वो यहूदी बच्चा चुप हो गया। जब तुम गवर्नर के बेटे हो तो तुम्हारा कौन क्या कर लेगा? लखीमपुर खीरी में किसानों के ऊपर वो लड़का गाड़ी चला देता? नहीं चलाया। क्यों? क्योंकि मंत्री का बेटा था। जब उसको इस बात का तकब्बुर है कि मैं मंत्री का बेटा हूं, मेरा कोई कुछ नहीं कर पाएगा, तभी तो उसने गाड़ी चलाई। यही ये अमर इब्न आस का बेटा खामोश हो गया। उसने कहा ठीक है। 1 महीने के बाद हजरत उमर मुल्क के शाम पहुंचे। हजरत उमर देखते थे किस बस्ती में कहां क्या हो रहा, वहां के लोगों से पूछते थे कि तुम्हारे यहाँ सारे इंतजाम सही है, गवर्नर ठीक काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। हर एक की क्लास ली जाती, जैसे यहाँ ममता दीदी आती हैं तो हर एमएलए की क्लास लेती, हाँ क्या तुम सही कर रहे हो, फला कर रहे हो, तो वो दौरा करती हर क्षेत्र का। ऐसे ही कोई डांटती भी है किसी को, फटकारती भी है किसी को। तो ऐसी हजरत उमर दौरा करते थे, दौरा शहरों का, और पूछते थे कि आपको जो गवर्नर दिया वो सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जब उस बच्चे को पता चला आज हजरत उमर आ रहे हैं तो वो भी पहुंच गया। जनता दरबार लगा, लोगों ने अपनी अपनी शिकायतें की, किसी को कोई शिकायत ही नहीं मिली। हजरत उमर ने फरमाया इसका मतलब अमर इब्न आस तुम्हारे दरमियान बिल्कुल सही काम कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं है। सबने कहा नहीं, हमें कोई शिकायत नहीं है। पीछे एक बच्चा बैठा था, हाथ जोड़ के खड़ा हो गया, अमीरुल मोमिनीन मुझे शिकायत है। इधर आओ बेटा, इधर आओ। ये नहीं कहा कि सारे लोगों को शिकायत नहीं, तुझे शिकायत है। हमारे यहाँ यही तो होता है ना, सब खामोश, तू ही बोल रहा है, चुप हट। बेटा इधर आओ, इधर आओ।
اس کو چوما, اس کو بوسا دیا. اس یہودی بچے کے ماتھے پر انہوں نے پیشانی پر بوسا دیا, اس کو چوما اور اپنی گود میں بٹھا لیا. بیٹے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, سچ بتاؤ تمہیں کیا پریشانی ہے؟ کہا امیر المومنین میں یہودی ہوں. کہا بیٹے مذہب نہیں پوچھ رہا ہوں تمہارا کیا ہے, تم صرف یہ بتاؤ کہ تمہیں پریشانی کیا ہے. کہا امیر المومنین عمر ابن عاص کا جو شہر کے گورنر, ان کا بیٹا میرے ساتھ گھوڑا دوڑا رہا تھا. کہنے لگا کون آگے نکلتا کون پیچھے. ہم نے گھوڑا دوڑانا شروع کر دیا, میرا گھوڑا آگے نکل گیا. ان کو غصہ آیا ان کے بیٹے کو, اور انہوں نے آ کر میرے ایک چہرے پر ایک زوردار تھپڑ مارا. تیری ہمت کیسے پڑی اپنے گھوڑے کو مجھ سے آگے نکالنے کی؟ امیر المومنین نے فرمایا بیٹے جب اس نے تمہارے گال پہ تھپڑ مارا تھا تو تم نے یہ شکایت عمر ابن عاص سے کیوں نہیں کی, گورنر سے کیوں نہیں کی؟ کہا امیر المومنین میں گورنر سے شکایت کرنے آ رہا تھا. ان کا بیٹا کہنے لگا جا جا, گورنر میرا کیا کر لے گا, وہ تو میرا باپ ہے, میں تو اسی گورنر عمر ابن عاص کا بیٹا ہوں. تجھے جہاں جانا ہو جا, میرا کوئی کچھ نہیں کر پائے گا, میرا باپ اس شہر کا گورنر ہے. حضرت عمر فاروق کی آنکھوں میں خون اتر آیا. کہا بیٹے اب تم اترو, ہماری گود سے اترو. حضرت عمر فاروق نے ایک ٹیڑھی نظر عمر ابن عاص کی طرف ڈالی. اے عمر, جب اللہ نے لوگوں کو آزاد پیدا کیا ہے تو تم کون ہوتے ہو کسی کو غلام بنا کر رکھنے والے؟ عمر ابن عاص نے کہا امیر المومنین اس میں میری کیا غلطی ہے, نہ میرے بیٹے نے مجھے کچھ بتایا اور نہ اس یہودی بچے نے مجھے کچھ بتایا. آج یہ فرمان, آج یہ بات میں نے سنی ہے, اپنے بیٹے کو میں بلا رہا ہوں. بلایا, گھر سے بیٹا آیا, نکل گا. یہودی بچے کے سامنے بات ہوئی اور عمر ابن عاص کے بیٹے نے اپنا جرم قبول کیا. جی ہم نے مارا. فرمایا کہ اب تمہیں بھی ایک تھپڑ مارا جائے گا. کہا ٹھیک ہے مارو. کہا اس یہودی بچے سے نہیں. کیوں؟ اس نے پوری طاقت سے مارا, اور بچہ بیچارہ کتنی طاقت سے مارے گا؟ پھر بھی بچے کی ہاتھ کی طاقت اور اس بڑے لڑکے کی طاقت میں فرق ہے, اس لیے میرا جلاد تمہارے لڑکے کو تھپڑ مارے گا. جلاد سے کہا ایک تھپڑ زوردار عمر ابن عاص کے بیٹے کو سب کے سامنے رسید کرو. اس جلاد نے پوری طاقت سے ایک تھپڑ بیٹے عمر ابن عاص کے بیٹے کے چہرے پر تھپڑ رسید کر دیا, زوردار تھپڑ جڑ دیا. چلو ہٹو, انصاف ہو گیا. حضرت عمر فاروق نے کہا بھی انصاف نہیں ہوا. اے عمر ابن عاص اب تم ادھر آؤ. حضرت عمر ان کے قریب آئے. حضرت عمر نے جلاد سے کہا ایک تھپڑ اس گورنر کے چہرے پر بھی مارو. لوگوں نے کہا امیر المومنین یہ کیا ظلم ہو رہا ہے, جس نے تھپڑ مارا تھا اس کو سزا مل گئی ہے. فرمایا نہیں, میں جو کہہ رہا ہوں وہ کرو. پھر حضرت عمر فاروق کے جلاد نے ایک تھپڑ عمر ابن عاص کے گال پر بھی رسید کر دیا ہے, مار دیا زور سے. عمر ابن عاص کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, کیونکہ بھرے مجمع کے اندر ان کو جلاد نے تھپڑ مارا ہے. ایک انسلٹ سی محسوس کرتے ہیں, لیکن حضرت عمر کے حکم کے آگے کیا کر سکتے تھے. حضرت عمر فاروق سے پوچھنے لگے امیر المومنین ٹھیک ہے آپ کا فیصلہ سر آنکھوں پر, لیکن اتنا بتا دیجئے کہ مجھے کس جرم میں تھپڑ مارا گیا ہے, میرا قصور کیا ہے. آپ اگر یہ غلطی بتا دیں گے تو میں آئندہ اس غلطی کی اصلاح کر لوں گا, پھر میں وہ غلطی بار بار نہیں کروں گا. فرمایا اے عمر ابن عاص, تیری غلطی یہ ہے کہ تو نے اپنے بیٹے کو صحیح تعلیم نہیں دی, تو نے اپنے بیٹے کو صحیح تربیت نہیں دی. اگر تو نے اپنے بیٹے کو صحیح تعلیم دی ہوتی تو تیرا بیٹا یہ نہیں کہتا میں گورنر کا بیٹا ہوں, میرا کوئی کچھ نہیں کر پائے گا. تیرے بیٹے نے جب یہ کہا جا جا جہاں جانا ہو جا, میرا کوئی کچھ نہیں کر پائے گا, میں اس شہر کے گورنر کا بیٹا ہوں. یہ تھپڑ مارنے کی جرات تیرے بیٹے کو اس لیے ہوئی کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ میرا باپ گورنر ہے. اب تیرا بیٹا کبھی کسی کو ناجائز تھپڑ نہیں مارے گا, کیونکہ اس کو معلوم ہو گیا کہ گورنر ہو یا عام آدمی, عمر کے ریاست میں اور عمر کی خلافت میں سب برابر ہیں, کوئی اونچا نہیں ہے کوئی نیچا نہیں ہے. عمر ابن عاص آج کے بعد تو کبھی اپنے بیٹے کو یہ تربیت نہیں دے گا, اور جب بھی تربیت دے گا تو صحیح تربیت دے گا. آج کے بعد تیرا بیٹا کبھی کسی کو یہ سوچ کر تھپڑ نہیں مارے گا کہ میں گورنر کا بیٹا ہوں. یہ اس لیے سزا تجھے بھی ملنی چاہیے تھی. میرے بھائیوں, عدل تھا, انصاف تھا, اور ایسے ہی مہاتما گاندھی نے نہیں کہا تھا, ایسے ہی مہاتما گاندھی نے نہیں کہا تھا کہ اگر اس دیش میں خون خرابہ بند کرنا چاہتے ہو, اس دیش میں خون خرابہ روکنا چاہتے ہو, تو حضرت عمر فاروق کے عدل اور عمر فاروق کے انصاف کو قائم کر دو. ایسے ہی نہیں کہا تھا, کچھ تو انہوں نے دیکھا ہوگا. عمر فاروق کا عدل, عمر فاروق کا انصاف, یہ انصاف تھا عمر فاروق.
अपने फैसलों पर नजर सानी करो, दौड़ाओ, आप कहीं बेइंसाफी तो नहीं कर रहे हो, क्योंकि कयामत के दिन हमें और आपको सबको इंसाफ करना, सबको जवाब देना होगा। आदल, इंसानियत की ये मिसालें किसी दूसरे मजहब के अंदर नहीं मिल सकती। हम देखें, नजरें डालें, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी के एक वाक़े पर और आ जाइए। रात के अंदर अंधेरे में गश्त करते हैं। रात के अंधेरे में कौन गश्त कर रहा है आजकल? ये मामला तो किसी के अंदर नहीं पाया जाता है। रात की तारीकी में अचानक जाओ और देखे कौन भूखा है, कौन खाया है, कौन सो रहा, ये कौन देख रहा है आजकल? न हम न आप। हजरत उमर रात के अंधेरे में निकलते हैं और काफी दूर पहुंच जाते हैं। जब काफी दूर पहुंच गए तो क्या देखते हैं कि झोपड़ी के बाहर एक आदमी रो रहा है। मुसलमान नहीं है, और सुनो, मुसलमान नहीं है, रो रहा है। हजरत उमर उसके पास बैठ गए और उसको मालूम नहीं कि ये उमर है। ये भैया जिसको जाना हो जाओ यार, यहां बात क्यों कर रहे हो? देखो, जाओ जाओ, बोलो नहीं। अब तो मालूम है ना कि 1:45 बज जाए और इतने बजे तक लोग बैठे रहे, ये तो बड़ी हिम्मत की बात है। सर्दियों के दिन है, टाइम 10 से लेट नहीं मिलना चाहिए। अब 10 से 12 तक बस जलसा खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन अब क्या करें, आपकी भी मजबूरी है, हमारे साथ भी ऐसा ही होता है। तो सुनिए मेरे भाइयों, हजरत उमर उसके पास बैठ गए। उसको ये नहीं मालूम कि ये उमर है, और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये नहीं मालूम कि ये कौन है, लेकिन इतना जानते हैं कि मुसलमान नहीं है, कोई यहूदी है, ईसाई है, मजूसी है, कुछ है। उसके पास बैठ गए और कहने लगे, क्या हुआ भाई, तुम्हें क्यों रो रहे हो इतनी रात में? और सुनो, बड़ा जबरदस्त वाकया है, और हमारे पंचायत करने वाले लोग भी सुने। हजरत उमर का फैसला देखिए कैसा था, सुनिए। उस आदमी ने कहा, अरे जा यार, तू यहाँ के बैठ गया, मेरा दिमाग वैसे ही खराब है, तू और खराब करने आ गया। होता है ना, एक आदमी को टेंशन हो और आप उससे बार बार पूछें क्या, तो गुस्से में झुंझला जाएगा वो, अब जा यार हट। तो वो तो वैसी टेंशन में था। हजरत उमर उसके पास बैठ के कहने लगे, भाई क्या हुआ? उसने कहा कुछ नहीं हुआ। बैठ गए, कुछ तो हुआ है। अरे जा यार, अपना काम कर तू, और मेरा दिमाग खराब करने आ गया। अरे सुनो, तुम्हें टेंशन है, मुझे भी टेंशन है। देखिए हजरत उमर उल्टा चलते, तुम भी रात में यहां बैठे हो, मैं भी रात में आया हूं, चलो एक काम करें, तुम अपना दर्द बांटो, हम अपना दर्द बांटते हैं। अब उसने सोचा, चलो ये भी परेशान है, मैं भी परेशान हूं, रात में, इतनी रात में कौन निकलता है? तो दो परेशान एक जगह बैठ गए। हालांकि हजरत उमर परेशान नहीं थे, लेकिन उसकी परेशानी जानने के लिए परेशान बन गई। उसने कहा, भाई, हजरत उमर ने कहा, बताओ क्या बात है? उसने कहा, मेरे भाई, जब तुमने मुझे भाई कह दिया तो सुनो, इस झोंपड़ी में मेरी बीवी रहती है, हम दोनों बहुत खुशी खुशी रहते हैं। मेरी बीवी मुझसे बेइंतहा प्यार करती है, लेकिन हम गरीब इंसान हैं। इसी गांव से थोड़ी दूरी पर एक दूसरा गांव है, उस गांव से एक आदमी आता है, ताकतवर है, हैंडसम है, खूबसूरत है, ताकतवर है, और वो जैसे ही आता है वो सीधे मेरी झोंपड़ी में घुसता है, मुझे कान पकड़ के बाहर निकाल देता है। मेरी बीवी बड़ी खूबसूरत है, उसके बाद वो मुझे बाहर बिठा देता है और मेरी बीवी के साथ जबरदस्ती जिना करता है। मेरी बीवी के न चाहने के बावजूद भी वो उसको मजबूर कर देता है और वो उसके साथ जिना करता है। हजरत उमर फारूक ने पूछा, अच्छा इतनी बड़ी बात, अच्छा ये बताओ क्या वो अभी है? नहीं, वो आया और चला गया। मैं कुछ भी नहीं कर पाता हूं, अपनी बीवी की कोई मदद नहीं कर पाता। अच्छा तो ये बताओ अब वो कब आएगा? हजरत उमर ने जब ये पूछा कि वो कब आएगा, तो उसने जवाब दिया, एक दिन छोड़कर आता है, यानी आज वो गलत काम करके गया है, अब वो कल नहीं आएगा, परसों आएगा। हजरत उमर फारूक ने कहा, ठीक है, परसों में आऊंगा और तुम्हारी मदद करूंगा। उसने कहा, तू खुद परेशान है, अपनी मदद तो कर नहीं पा रहा, मेरी मदद क्या करेगा? अरे जा यार, तू तो कह रहा था मैं परेशान हूं। कहा मैं परेशान हूं, मैं भी परेशान हूं, परेशान ना होता तो मैं रात में क्यों निकलता, लेकिन मेरी परेशानी इतनी बड़ी है कि आए मेरे भाई, हजरत उमर कहते हैं, आए मेरे भाई, जब तू खुद परेशान है तो मेरी परेशानी को तू कैसे दूर करेगा? लेकिन मैं तेरी परसों मदद करूंगा। उसने कहा, अच्छा जाओ ठीक है, कर लेना। वो सोचने लगा ऐसी तसल्ली देने वाले सभी आते हैं, ये भी तसल्ली दे रहा है। हजरत उमर ने जाते जाते उससे कह दिया, हाँ सुनो, परसों में आऊंगा, अपनी बीवी से कह देना खाना बनाकर तैयार रखे। कहने लगा, अरे जा यार, खाने से इसका क्या ताल्लुक है? तू मदद करने आएगा कि खाना खाने आएगा? हजरत उमर ने कहा, देखो मैं जो कह रहा हूं वो करना, खाना बनाकर तैयार रखे। और दूसरी बात,
जब वो आदमी तेरे घर में घुसे तो अपनी बीवी से ये कह देना कि आज सब कुछ रजामंदी जाहिर कर दे, यानी उसके सामने आज वो जिद न करे, बल्कि ये कहे कि ठीक है तुम तो हमसे रोज मिलने आते ही हो, अब हमारे और तुम्हारे दरमियान तो कोई चीज रह नहीं गई है, अब तुम्हें जब आना ही है तो हम दिल खोल कर तुमसे मिलना चाहते हैं, लेकिन अंधेरे में मिलेंगे, उजाले में नहीं, इसलिए चिराग बुझा दो। अच्छा नहीं लगता तुम्हारी बीवी ये बोले उससे कि मुझे अच्छा नहीं लगता जब तुम मुझसे हम बिस्तरी करते हो, जिना करते हो, तो मुझे अपने पति के अलावा दूसरे का चेहरा दिखता है तो फिर मैं सपोर्ट नहीं कर पाती हूं, अंधेरा रहेगा तो मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगी। और ये कहकर वो चिराग बुझा दे, बकिया काम मैं संभाल लूंगा। अब वो सोचने लगा क्या ये संभालेगा अंधेरे में, वो दुनिया भर की बातें सोचने लगा, लेकिन उसने सोचा चलो। हजरत उमर फारूक वक्त से पहले आ गए, दूसरे एक दिन छोड़कर दूसरे दिन देखा झोपड़ी के बाहर वो आदमी टहल रहा है। हजरत उमर फारूक ने कहा ठीक है मैं आ गया हूं तुम्हारी मदद है। उसको पता ही नहीं कि क्या करेंगे, झोपड़ी के पीछे छिप जाते हैं और उस आदमी से कहते हैं कि तुम अपनी बीवी के पास जाओ, वो आएगा तो तुम्हें खुद ही कान पकड़ के बाहर निकालेगा। वो आदमी अपनी बीवी के पास चला जाता है, रात थोड़ी और अंधेरी होती है, हजरत उमर थोड़ी दूर से ये मंजर देख रहे हैं। थोड़ी देर के बाद वो एक आदमी को आते हुए देखते हैं, लेकिन शक्ल नहीं समझ में आती है कि कौन है अंधेरे की वजह से। वो आदमी आता है और सीधे झोपड़ी में घुस जाता है और उस आदमी को यानी उसके शौहर को झोपड़ी से निकाल के बाहर कर देता है। चलो, और वहीं चला गया। सारे काम समझा चुके थे। बीवी बोली ठीक है भाई अब तुम तो आते ही हो हमारे पास, अब जिद करने से क्या फायदा, हमें भी कोई फायदा मिलेगा नहीं, हम भी जिंदगी के मजे लेना चाहते हैं। एक काम करो, जब तुम हमारे साथ मिलते हो रोशनी में, तुम्हारा चेहरा जब आता है तो पति की जगह जब मैं तुम्हें देखती हूँ तो मैं डर जाती हूँ, एक काम करो चिराग बुझा दो और उसके बाद हमसे मिलो, फिर देखो हम तुम्हें कितना खुश करते हैं। उसने कहा चलो, अब अपने आप ही तैयार हो गई है। चिराग बुझा दिया। जैसे ही चिराग बुझता है, हजरत उमर फारूक ज्यादा लेट नहीं होते हैं, क्योंकि अगर लेट होंगे तो कहीं जिनाकारी ना हो जाए, उसको भी बचाना है, इसकी बीवी को उस जिना से बचाना है। जैसे ही चिराग बुझता है, हजरत उमर झोपड़ी के अंदर घुस जाते हैं। अब डर था, झोपड़ी के अंदर घुसने के बाद ये डर था कि मैं अपनी तलवार चलाऊं तो अंधेरे की वजह से कहीं तलवार खता न कर जाए, जिनाकार के बजाय कहीं उस आदमी की बीवी की गर्दन पर तलवार न चल जाए, इसलिए उस आवाज की तरफ जाना था जो मर्द की आवाज हो। हजरत उमर ने कहा कौन? वो समझा कि इसका शौहर आ गया, वो समझा कि इसका शौहर आ गया। अभी तो चिराग बुझा, अभी तो कुछ हुआ ही नहीं, तू अंदर घुस गया। हजरत उमर ने फौरन उस आवाज की तरफ लपके, समझ गए कि आवाज कहां से आ रही है, फौरन लपके और उसके बड़े बड़े बाल जो थे, जैसे उसको उसके सर को पकड़ा तो उसके बड़े बड़े बाल हजरत उमर फारूक के हाथ में आ गए। अब बड़े बाल से फिर शक में पड़ गए, कहीं ये उस औरत के बाल तो नहीं है, क्योंकि आदमी के भी बाल बड़े थे। तो अब ये डर पैदा हुआ कि कहीं ये बाल मरोड़ा उसको, अब उसके मुंह से फिर निकलवाना चाह रहे हैं कुछ बात। उसने कहा, अबे क्या कर रहा, अबे क्या कर। समझ गए कि मर्द ही है, आदमी ही है। हजरत उमर फारूक ने फौरन तलवार उसकी गर्दन के ऊपर चला दी और उसको कत्ल कर दिया। गर्दन एक तरफ पड़ी हुई है और धड़ एक तरफ पड़ा हुआ है, और जल्दी कहा मेरी बहन जल्दी से चिराग जलाओ। चिराग जलाया, चिराग जैसी जला, रोशनी हुई, गर्दन एक तरफ देखी, धड़ एक तरफ देखा, नजरें आसमान पे डालते हजरत उमर और कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरी बहन खाना बना कर रखा था कि नहीं? उसने कहा जी भाई खाना है। फरमाया जल्दी लाओ। खाना दस्तरखान पर लग जाता है, उस आदमी की खोपड़ी पड़ी हुई है, खून पड़ा हुआ है, और वहीं पर बैठकर हजरत उमर पेट भर के खाना खाते हैं, पेट भर के खाना खाते हैं। वो आदमी बार बार देख रहे हैं लाश के पास बैठ के खाना खा रहा है, और जब खाना खा चुके तो चलने लगे। उस आदमी ने पीछे से पकड़ा, भैया कहाँ जा रहे हो? कहा जा रहा हूं अपने घर। ये लाश? कहा लाश क्या, उसका तो काम हो गया। कहा अगर इस मुल्क के अमीरुल मोमिनीन को उमर फारूक को अगर पता चला और सुबह चर्चा हुआ कि इस घर में लाश निकली, तो कहीं ऐसा न हो कि इसके कत्ल के इल्जाम में मेरी गर्दन उड़वा दें। तुम उमर का इंसाफ नहीं जानते हो। हजरत उमर मुस्कुराते हैं और कहते हैं तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है,
کل صبح میرے ہی دربار خلافت سے کچھ لوگ آئیں گے، ابھی آئیں گے تھوڑی دیر کے بعد، اور اس کی ڈیڈ باڈی کو اٹھا کر لے جائیں گے، اس کو سینے ہینے کے بعد جا کر قبر میں دفن کر دیں گے، تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بھیا تم ہو کون؟ کہا میں ہی امیر المومنین ہوں، میں عمر ہوں، اور میں اس دن تمہاری داستان سننے کے بعد بہت پریشان ہوا، بس ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں۔ اس نے کہا امیر المومنین 2-3 سوالوں کے کیا آپ مجھے جواب دینا پسند کریں گے؟ فرمایا بتاؤ کیا ہے، بتاؤ کیا ہے؟ اس نے کہا امیر المومنین اتنا بتائیے کہ آپ نے کھانا بنانے کے لیے کیوں کہا تھا پرسوں کہ کھانا بنا کر تیار رکھنا، اس قتل سے کھانے کا کیا تعلق تھا؟ امیر المومنین چراغ بجھانے کے لیے آپ نے کیوں کہا تھا؟ کیونکہ اندھیرے میں تو ڈرتا کہ کہیں تلوار میری بیوی کی گردن پہ نہ چل جائے، روشنی میں تو آپ قتل اور اچھا کر سکتے تھے، لیکن آپ نے روشنی کے بجائے اندھیرے میں قتل کرنا گوارا کیا ہے۔ آپ نے اندھیرا کیوں پسند کیا ہے جبکہ روشنی میں آپ کسی کو اچھی طریقے سے مار سکتے تھے، لیکن روشنی کے بجائے آپ نے اندھیرے میں قتل کیا؟ اور جب آپ نے لاش دیکھی تو کسی کے مرنے کے بعد انا للہ پڑھا جاتا ہے، لیکن میں نے آپ کی زبان سے سنا ہے کہ آپ نے انا للہ کے بجائے جب لاش دیکھی تو الحمدللہ رب العالمین پڑھا ہے۔ یہ الٹی دعائیں آپ نے کب سے سیکھی ہو پڑھی؟ اس نے حضرت عمر کا جواب سنو، کیا جواب تھا؟ حضرت عمر فرماتے ہیں آئے میرے بھائی، جب تو نے مجھے اپنی داستان سنائی اور تو نے کہا کہ میں بھوکا ہوں، کھانا نہیں کھاتا اس لیے کہ میں اپنی بیوی کی مدد نہیں کر سکتا، جب تک میں اپنی بیوی کو ظلم سے بچا نہ لوں میں کھانا نہیں کھاؤں گا۔ جب تو نے مجھ سے یہ بات کہی تو اس وقت میں نے دل میں سوچا اے عمر تو کتنا بد نصیب ہے، تو کتنا مطلب پرست ہے، تیرے خلافت کے زمانے میں، تیرے دربار خلافت میں، تیرے دور خلافت میں ایک غریب آدمی کی بیوی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے اور تو بستر پر چادر اوڑھ کے سوتا رہتا ہے، کل قیامت کے دن تجھے جواب دینا ہوگا۔ اے میرے غریب بھائی، جب تو نے مجھے یہ بتایا کہ ایک آدمی آتا ہے اور میری بیوی سے زنا کرتا ہے تو میں نے پرسوں ہی عہد کر لیا تھا کہ عمر اس وقت تک کھانے کا ایک لقمہ نہیں کھائے گا، اپنے حلق کے نیچے نہیں لائے گا جب تک کہ اس آدمی کو قتل نہیں کر دے گا، اور اس آدمی کی پریشانی سے میں تجھے نجات نہیں دلا دوں گا تب تک میں نہیں کھاؤں گا۔ میں پرسوں سے اب تک بھوکا تھا، صرف پانی پی رہا تھا یا ایک آدھ کھجور کھا لیتا تھا، لیکن کھانے کا ایک لقمہ بھی میں نے نہیں کھایا کیونکہ میں تیری مدد کرنا چاہتا تھا۔ اس لیے میں نے کہا تھا کہ کھانا بنا کر رکھنا۔ آج اس آدمی کے سامنے میں نے کھایا کھانا اس لیے کہ میں 2 دن سے بھوکا تھا اور آج میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن اندھیرے میں قتل کیوں کیا؟ کہا جب تو نے مجھے بتایا ایک آدمی آتا ہے، ہٹا کھٹا ہے، ہینڈسم ہے، تندرست ہے، اور وہ میری بیوی سے زنا کرتا ہے، تو میرے دل میں یہ خیال آیا اے عمر، ہٹا کھٹا نوجوان کوئی آتا اور اس کی بیوی سے زنا کرتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ عمر کی حکومت ہے اور عمر بہت زبردست انصاف کرتے ہیں، اس کے باوجود اس کو ڈر نہیں کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ عمر کا بیٹا ہو یا عمر کا بھتیجا ہو یا عمر کا کوئی رشتہ دار ہو۔ میں نے یہ سوچا اتنا گندا کام اتنی بہادری کے ساتھ رات کے اندھیرے میں اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کا عمر کے رشتہ داری سے کوئی تعلق تو نہیں ہے، اس لیے میں نے کہا چراغ بجھا دینا، کیونکہ جب مجھے ڈر پیدا ہوا کہ وہ میرا بیٹا بھی ہو سکتا ہے، میرا بھتیجا بھی ہو سکتا ہے، میرا رشتہ دار بھی ہو سکتا ہے، میں چھپ گیا اور میں اللہ سے یہ دعا کرتا تھا کہ اللہ اس کام میں میرا بیٹا شامل نہ ہو، آئے اللہ اس کام میں میرا بھتیجا یا میرا کوئی رشتہ دار شامل نہ ہو، کیونکہ آج جو بھی ہوگا اس کی گردن اڑائی جائے گی، آج جو بھی ہوگا اس کی گردن کٹے گی۔ اے اللہ مجھے شرم سے بچا لے، میرے اور میرے خاندان کا نام گرنا نہیں چاہیے۔ میں پرسوں سے ہی دعا کر رہا تھا، جب وہ آدمی جھونپڑی کے اندر گھسا اس وقت تک مجھے لگا کہ یہ میرا ہی کوئی رشتہ دار ہے، اس کی چال، اس کی قد و قامت مجھے بتلا رہی تھی، اس کا نڈر طریقے سے بے باکی کے ساتھ آنا اور جھونپڑی میں بے خوف گھس جانا، یہ مجھے بتلا رہا تھا کہ وہ میرا کوئی رشتہ دار ہی ہے۔ جب وہ اندر گھسا اور تمہاری بیوی نے اس کو اپنی باتوں میں
लपेटा और चिराग बुझ गया। तो मैं अंदर गया और चिराग बुझाने के लिए मैंने ही परसों कहा था तुमसे, लेकिन चिराग जब बुझ गया मैं अंदर गया। मैंने चिराग बुझाने के लिए इसलिए कहा था कि अगर चिराग चल रहा होता और मैं झोपड़ी के अंदर घुस जाता और मेरी नजर पड़ती उस मुजरिम के ऊपर और पता चलता कि ये तो मेरा बेटा है, मेरा भतीजा है या मेरा कोई रिश्तेदार है, तो हो सकता था कि अपने रिश्तेदार या बेटे या भतीजे को देखकर मेरा गुस्सा ठंडा हो जाता और फिर मैं अपनी तलवार उसकी गर्दन पर न चलाता और तुम्हें बुलाकर रजामंदी का इजहार करता, ले दे के मामला बनाने की कोशिश करता और ये कहता कि कुछ मान ले ले और मामले को यहीं खत्म कर दे। हो सकता था अगर मेरा रिश्तेदार होता तो मैं तुम्हें मनाता, शायद मेरी तलवार न चलती, मेरा गुस्सा ठंडा हो जाता। इसलिए मैंने चिराग बुझाने का हुक्म दिया था ताकि जब मैं तलवार चलाऊं तो मुझे यह पता न हो कि मैं तलवार अपने बेटे, भतीजे या रिश्तेदार पर चला रहा हूं या किसी गैर पर। फिर मैंने तलवार चलाई। अल्लाह की कसम उस वक्त तक भी मुझे यकीन नहीं था कि मेरी तलवार किस पे चल रही है। मैं यही समझ रहा था ये कोई मेरा रिश्तेदार ही होगा। मैंने अपनी तलवार उसकी गर्दन पे चलाई। जब तलवार से उसकी गर्दन करके जमीन पे गिरी तो मैंने कहा चिराग चलाओ, क्योंकि मुझे ये देखना था कि ये कोई मेरा बेटा, मेरा भतीजा या मेरे गांव का रिश्तेदार तो नहीं है। जब चिराग तुम्हारी बीवी ने जलाया और जब मैंने उसकी शक्ल देखी तो आसमान पर नजरें डाली। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आए अल्लाह, जिस आदमी को मैंने कत्ल किया और जो आदमी जिना करने आता था इसकी बीवी से, न वो मेरा बेटा है, न मेरा भतीजा है, न वो कोई मेरा रिश्तेदार है। ये काम भी एक यहूदी ही कर रहा था, यहूदी की बीवी के साथ। मरने वाले में कोई मुसलमान नहीं है, कोई रिश्तेदार नहीं है। इस पर मैंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और इसलिए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, इन्ना लिल्लाह नहीं कहा। तो मेरे भाइयों, इस तरीके से अदल और इंसाफ करते थे। चूंकि उसकी बीवी मजबूर थी, वो जिना नहीं करवाना चाहती थी, सिर्फ आदमी की गलती थी, इसलिए हजरत उमर ने आदमी को कत्ल किया। आओ एक ऐसे कलमे की तरफ, आओ एक ऐसे मूल मंत्र की तरफ, आओ एक ऐसे पवित्र शिक्षा की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। वो पवित्र शिक्षा तुम्हारे दरमियान भी है, हमारे अंदर भी है। तुम भी उसको मानते हो, हम भी मानते हैं। देखिए, भाईचारे की दावत। जिस दिन इस भारत के हिंदू, मुसलमान, सिख और ईसाइयों ने किताबों को पढ़ना शुरू कर दिया और अपने अपने धर्म पर मजबूती से जम गए, तो कभी दिल्ली जैसे और गुजरात जैसे झगड़े कभी नहीं होंगे, कभी ये दंगे नहीं होंगे। इन दंगों की नौबतें तब आती हैं जब हम धर्म से हट जाते हैं, चाहे वो कोई भी धर्म हो। जब हम धर्म से जुड़ेंगे, कोई भी धर्म है जिसका भी, वो अपने धर्म पर अगर सख्ती से अमल करे, झगड़ा हो ही नहीं सकता। धर्म ही को तो आड़ बनाकर झगड़ा होता है, दंगा होता है। क़ुल या अहलल किताबि तालौ इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम। आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़े प्यार से आप यहूदियों से कहिए, ईसाइयों से कहिए, अहले किताब को दावत दीजिए, उनको अपनी तरफ बुलाइए और उनसे कहिए, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। एक कलमा ऐसा है जो सबका है, जो हमारा भी है और तुम्हारा भी है। और अगर ये कलमा एक ना होता तो अल्लाह तबारक व तआला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए यहूदियों को, ईसाइयों को, अहले किताब को उस कलमे की तरफ नहीं बुलाता। नूह अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया में आए तो उनका कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह रसूलुल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया में आए तो उनका कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा रसूलुल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया में आए तो उनका कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रसूलुल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में आए तो कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आपने सुना, पहला मंत्र कभी नहीं बदला गया, मूल मंत्र। नूह के जमाने में भी वही,
موسیٰ کے زمانے میں بھی وہی، عیسیٰ کے زمانے میں بھی وہی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی وہی۔ کلمے کا دوسرا جز بدلا گیا، لیکن پہلا جز لا الہ الا اللہ یہ نہیں بدلا گیا، سب کا یہی کلمہ۔ اور اسی کو قرآن کریم نے یوں کہا، شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو کوئی نیا دین، کوئی نیا دھرم دے کر دنیا میں نہیں بھیجا، ہم نے آپ کو وہی دین دے کر بھیجا، وہی دھرم ہم نے آپ کو دیا جس دھرم کی وصیت ہم نے حضرت نوح کو کی تھی۔ ما وصینا بہ نوح والذی اوحینا الیک، جس دھرم کی، جس مذہب کی وصیت ہم نے نوح کو کی تھی۔ وما وصینا بہ ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ، اور نوح کے بعد جب ابراہیم اس دنیا میں آئے تو میں نے ابراہیم کو بھی جو دین دے کر بھیجا تھا، ابراہیم کے بعد موسیٰ اور عیسیٰ، ان کو بھی ہم نے وہی دین دے کر بھیجا تھا جو نوح لے کر گئے، جو ابراہیم لے کر گئے، جو موسیٰ لے کر گئے، جو عیسیٰ لے کر گئے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے انہی کا دین دے کر آپ کو بھی بھیجا ہے، میں نے آپ کو کوئی نیا دھرم، کوئی نیا دین دے کر نہیں بھیجا۔ جب ہم اپنے ہندو بھائیوں سے یہ کہیں کہ آپ کیوں مسلمانوں سے دشمنی کر رہے ہو، ہمارا دھرم نیا دھرم نہیں ہے، ہم کو تم اس لیے پریشان کر رہے ہو کیونکہ آپ یہ مانتے ہو کہ ہم نے کوئی نیا دھرم ایجاد کیا۔ نہیں، نوح تو آپ کے پیغمبر تھے، نوح کو تو ویدوں میں منو کے نام سے جانا جاتا ہے، اور منو کے نام کی پوجا اور منو کی سب سے زیادہ بھکتی اور پوجا ہندو دھرم کے اندر ہوتی ہے۔ اسی منو کے نام پر پوری کی پوری ایک کتاب، قانون کی کتاب جس کو ہم منوسمرتی کہتے ہیں، وہ پوری کی پوری لکھی گئی ہے۔ اس منوسمرتی کے اندر چور کو کیا سزا ملنی چاہیے، بلاತ್ಕಾری کو کیا سزا ملنی چاہیے، ڈاکو کو کیا سزا ملنی چاہیے، دیش کے اندر نیم اور قانون کون سے چلنے چاہیے، یہ ساری دستور و قانون اگر کسی کتاب کے اندر ہے تو وہ منوسمرتی کہلاتی ہے۔ منوسمرتی سب سے زیادہ ہندو بھائی منو کو مانتے، آج تک منوسمرتی چلی آ رہی ہے اور پڑھی جاتی ہے، بلکہ منوسمرتی کو ہندو دھرم کی ناک کہا جاتا ہے۔ جیسے پورے شریر میں سر ہے اور سر پہ ایک ناک ہے، اگر ناک کاٹ دی جائے تو آپ کا چہرہ بدھا لگے گا، بدنما لگے گا۔ اسی طریقے سے اگر ہندو دھرم سے منوسمرتی نکال لی جائے تو ہندو دھرم کی شکل و صورت بگڑ جائے۔ منوسمرتی ہندو دھرم کی ناک ہے، یہ بتانے کی ضرورت ہے مسلمانوں کو۔ محمد رسول اللہ وہی دین لے کر آئے جو دین منو کا تھا۔ اے یہودیو، ہمیں کیوں ٹارچر کرتے ہو؟ کبھی لبنان میں، کبھی اسرائیل میں، کبھی فلسطین کے اندر ظلم و ستم ڈھا کر، جہاں جہاں تمہاری بستیاں ہیں وہاں مسلمانوں کو تم ٹارچر کرتے ہو، جبکہ ہمارے نبی کوئی نیا دین لے کر نہیں آئے۔ محمد رسول اللہ کا دین وہی ہے جو تمہارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے۔ آئے امریکہ اور برٹین کے عیسائیوں، تم ہم مسلمانوں کے اوپر ظلم و زیادتی کر کے پہاڑ کیوں توڑ رہے ہو ظلم کے؟ اس لیے کہ ہم نے کوئی نیا دھرم اپنایا نہیں، یہ وہی دھرم ہے جس کو جیسس، جس کو عیسیٰ مسیح، جس کو ییشو لے کر آئے تھے۔ ہمارے نبی نے کوئی نیا دین ہمیں نہیں دیا، یہ وہی دین ہے جو منو نے دیا تھا، یہ وہی دین ہے جو ابراہیم نے دیا تھا، یہ وہی دین ہے جو موسیس موسیٰ نے دیا تھا، یہ وہی دین ہے جو اس کو جیسس عیسیٰ نے دیا تھا۔ اسی کو قرآن نے کہا، شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو نیا دھرم دے کر نہیں بھیجا، آپ سے پہلے اسی دھرم کو استھاپت کرنے کے لیے نوح آئے تھے، اور نوح کے بعد ہم نے ابراہیم کو، موسیٰ کو، عیسیٰ کو یہی دین دے کر بھیجا۔ اور پھر محمد رسول اللہ سے کہا جا رہا ہے، آپ کہہ دو یہودیوں سے اور عیسائیوں سے، آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔
لا الہ الا اللہ، اللہ نعبد الا اللہ، ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے۔ یہ سب کا دھرم یہی ہے، یہی مول منتر ہے، یہی اوریجنل شکشا، تعلیم، ایجوکیشن یہی ہے۔ پوری یہودیت، عیسائیت، ہندو دھرم، اسلام، دنیا کے بڑے بڑے 4 دھرموں کو پڑھ جائیے آپ میرے بھائیوں، ایک بھی لفظ ادھر سے ادھر نہیں دیکھیں گے۔ یہ شکشا، یہ تعلیم سب کے اندر پائی جاتی ہے۔ آج بھی عیسائیت اسی کلمے کو پڑھتی ہے، لینگویج بدل گئی، بھاشا بدل گئی۔ لا الہ الا اللہ سے دیئر از نو گاڈ بٹ گاڈ از اونلی ون ہو گیا۔ نوح علیہ السلام کا کلمہ لا الہ الا اللہ، منو اسمرتی کے اندر لا الہ الا اللہ کی جگہ ایکم برہما دتیہ ناستے ہو گیا۔ لیکن میننگ، ارتھ، ٹرانسلیٹ اگر آپ کریں گے کسی بھی بھاشا میں تو اس کا ترجمہ یہی ہوتا ہے، ایک ہی برہما ہے، ایک ہی اللہ ہے، اس کے علاوہ کوئی ہمارا پرم پوجیہ نہیں ہے۔ اور جتنے بھی نبی اس دنیا میں آئے، سارے نبیوں نے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیشین گوئی کی، آخری نبی کے بارے میں بتا دیا۔ ہم اس آخری نبی کو پہچان جائیں، بات ختم ہو جاتی ہے۔ جتنے بھی نبی، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، دنیا میں ہم نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا، جتنے بھی پیغمبروں کو بھیجا، ہر نبی سے ایک وعدہ لے لیا، ایک اقرار لے لیا۔ کیا اے نبیو تم جا تو رہے ہو، اے رسولو تم جا تو رہے ہو، دنیا میں ہم تمہیں نبی بنا کر بھیج تو رہے ہیں، لیکن ایک وعدہ کرو، اگر تمہاری زندگی میں ہمارے آخری نبی آ جائیں، تمہاری زندگی میں محمد رسول اللہ کو ہم آخری نبی بنا کر بھیج دیں تو تمہاری ذمہ داری کیا ہوگی، تمہاری ڈیوٹی کیا ہوگی؟ آدم کو بھیجا، ایک میثاق لیا، نوح کو بھیجا، ایک وعدہ لیا، یعقوب کو بھیجا، ابراہیم کو بھیجا، زکریا کو بھیجا، اسحاق کو بھیجا، شعیب کو بھیجا، ادریس کو بھیجا، یحییٰ کو بھیجا، اسماعیل کو بھیجا، موسیٰ کو بھیجا، عیسیٰ کو بھیجا۔ اللہ نے جتنے بھی نبیوں کو بھیجا، ہر نبی سے دنیا میں بھیجتے وقت ایک وعدہ لے لیا، اگر تمہاری زندگی میں ہمارے آخری نبی آ جائیں، تمہاری زندگی میں ہمارے آخری پیغمبر آ جائیں، تمہاری زندگی میں ہمارے آخری رسول آ جائیں، ثم جاءکم رسول، تمہارے سامنے وہ پیغمبر آ جائے، مصدق لما معکم، تمہارے نبی ہونے کی تصدیق کرے، تمہاری تعلیم کو سچا بتائے، تو تم اس رسول کے ساتھ کیا کرو گے؟ آخری نبی کے ساتھ تمہارا سلوک کیا ہوگا؟ اللہ نے پھر بتایا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ، اے نبیو، اے پیغمبرو، اے رسولو، تمہاری ڈیوٹی ہوگی، تمہاری ذمہ داری یہ ہوگی کہ تم سب اس آخری نبی پر، تم سب اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آنا۔ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تم سب اس کے اوپر ایمان لے آنا۔ تمہاری ڈیوٹی ختم، اب آپ کی شریعت منسوخ۔ کیا کرنا؟ محمد رسول اللہ پر ایمان لے آنا، آخری نبی پر، اور ایمان نہیں لانا، بس ایمان لا کے چھوڑ مت دینا۔ وَلَا تَنْصُرُنَّهُ، وہ نبی جو مشن، جو ورک، جو کام لے کر دنیا میں آئے گا، تمہیں اس کے کام میں اس کی مدد بھی کرنا پڑے گی، اس کے کام میں تمہیں اس کی مدد بھی کرنا پڑے گی۔ تمہاری شریعت ختم، تمہاری دعوت ختم، تمہاری تبلیغ ختم، اب تم نبی پر ایمان لاؤ، محمد رسول اللہ پر، اور نبی جو کام لے کر گیا، جو مشن لے کر گیا، جو ورک لے کر گیا، اس کے کام میں تمہیں اس کی مدد بھی کرنا ہے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، ہر نبی نے دنیا میں آنے کے بعد پیشین گوئی کی، اللہ نے اس سے کہا، اس نے دنیا میں آنے کی بات بتایا۔ میں سمجھتا تھا، مجھے ڈاؤٹ تھا، اور کئی مرتبہ مجھے جینیوں کے سر دھرم سمیلن میں جانا پڑا، گیا ہوں، بلایا گیا، اور ان کو بڑے دعوے تھے کہ ہمارے کتاب میں، ہمارے مذہب میں تو
हमारे महावीर जी के अलावा किसी का नाम ही नहीं है। हमको बड़ा ताज्जुब होता था। 1 साल पूरा मुताला करने के बाद, 1 साल पूरा जैन शास्त्र पढ़ने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि जैन शास्त्र के अंदर भी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का नाम मौजूद है। जैन शास्त्र में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का नाम अरहन आया है। अरहन। तो पूजा नहीं कर सकता है तो मत कर, तू किसी गरीब की सेवा नहीं कर सकता तो मत कर, तू किसी गरीब स्त्री, किसी बेवा औरत की सहायता नहीं कर सकता है तो मत कर, तू किसी यतीम की परवरिश नहीं कर सकता है तो मत कर, तुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है, तेरे लिए अरहन काफी है। ये लिखा है जैन शास्त्र में, तेरे लिए अरहन काफी है। उससे पहले हमें समझना होगा, तू पूजा नहीं कर सकता तो मत कर। पूजा, इबादत तो हर धर्म के अंदर होती है, और जो आदमी जानबूझकर इबादत न करे, तर्क कर दे, छोड़ दे, तो वो गुनाहगार है। हमारे यहाँ तो यही है कि जिसने अगर नमाज छोड़ दी, नमाज एक इबादत है, इस्तिताअत है हज करने की, लेकिन नहीं जाता तो गुनाहगार है। जो आदमी साहिब इस्तिताअत है और इसलिए रुका हुआ है कि अभी मेरी बेटी की शादी होना बाकी है, जब बेटी की भी शादी कर देंगे तब जाएंगे हज करने, और बेटी की शादी करने से पहले या हज करने से पहले मर गया तो मात अलल मजूसिय्या, वो दीन इस्लाम पर नहीं मरता, वो मजूसियत की मौत मरता है। सवाल यह है कि मौलाना साहब क्या बेटी की शादी छोड़ के हज करे आए? आपके पास इस्तिताअत है, आपको जाना पड़ेगा हज करने इसी साल। साहब बेटी की शादी, 5 लाख रुपए का जहेज देना, ये जहेज आपने खुद, आपके समाज ने जहेज की नौबत खड़ी की है, शरीयत ने जहेज का आपको पाबंद नहीं किया था। ये आपके अपने घर के मसले हैं। आपके पास पैसा है और अभी टाइम है, इस्तिताअत है, आपको हज करने जाना पड़ेगा। नहीं साहब 1 साल के बाद बेटी की शादी करूंगा तब जाएंगे, और उससे पहले अगर आपका इंतकाल हो गया तो मात अलल मजूसिय्या, ये आदमी दीन इस्लाम पर नहीं बल्कि मजूसियत पर मरता है, हालत कुफ्र में इसका इंतकाल होगा। समाज ये चीज पर भी गौर करे। कितने बैठे हुए हैं मदरसों में चंदे देने वाले, खूब देंगे 100-200 रुपए, उनके घर पे जाके जायजा लीजिए ये लोग साहिब इस्तिताअत हैं या नहीं। 1.5-2 लाख रुपए किसके पास नहीं होंगे? इसलिए नहीं जा रहे हैं। अभी 4 बेटियां मेरी बैठी हुई हैं, शादी नहीं करना, अभी शादी करेंगे तब जाएंगे। और हमारे यहाँ दस्तूर यह है कि बेटों की शादी हो जाए, बेटियों की हो जाए, और जब हम बिल्कुल लाठी लेके चलने के लायक हो जाएंगे तब जाएंगे हज करने। ये हमारे मुल्क का हाल है। दुनिया में एक मुल्क ऐसा भी है कि जहां जब तक लड़का लड़की दोनों हज नहीं कर लेते शादी नहीं होती है। ऐसे भी मुल्क है दुनिया में, अपना अपना दस्तूर है। देखिए, पूजा नहीं कर सकता तो मत कर, यानी ये गुनाह हो रहा होने दे। किसी गरीब की सहायता नहीं कर सकता, मत कर। लीजिए साहब, एक गरीब आदमी है, परेशान है, आपके पास पैसा, उसकी परेशानी दूर करना आपके ऊपर। इस्लाम कहता आप गुनाहगार हैं, लेकिन जैन धर्म क्या कह रहा, अगर तू किसी की सहायता नहीं कर सकता है तो मत कर। इसके बाद क्या लिखा है, अगर तू किसी बेवा की, किसी विधवा स्त्री की सहायता नहीं कर सकता तो मत कर। बेवा औरत बेचारी जिसका पति मर जाए, उससे पूछिए कि वो अपने बच्चों को कैसे संभालती है, आप उसकी सहायता करें। लेकिन अगर तू नहीं करता तो मत कर। तू किसी यतीम की परवरिश नहीं कर सकता तो मत कर। जबकि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते आना व काफिलुल यतीमी फिल जन्नती कहातैन, मैं और यतीम की परवरिश करने वाला, मैं और यतीम को खिलाने पिलाने वाला, मैं और यतीम के सर पे हाथ फेरने वाला, कयामत के दिन ये दोनों जन्नत में ऐसे होंगे जैसे ये दोनों उंगली आपस में मिली हुई हैं, यानी वो मेरा पड़ोसी बनकर रहेगा। लेकिन जैन धर्म कहता है अगर तू किसी गरीब की मदद नहीं कर सकता तो मत कर। तुझे चिंता किस चीज की है? तेरे लिए अरहन काफी है। अरहन किसी का नाम है, तेरे लिए अरहन काफी है, यानी अरहन तुझे बख्शवा के जन्नत में ले जाएगा। अरहन। अब अरहन की मीनिंग क्या होती है? नालंद विशाल शब्द सागर उठाएं, ये संस्कृत इनटू हिंदी डिक्शनरी है, और उसमें आ और रा में आप जाएंगे तो अरहन का माना देखेंगे। अरहन की मीनिंग पक्षदाता, शिफात करने वाला, हेल्प करने वाला,
مدد کرنے والا، سفارش کرنے والا. سفارش جانتے ہیں؟ صاحب یہ میرا بھتیجا ہے، ایڈمیشن کر لو. اب نمبر کم بھی آئیں گے، ہم نے ایڈمیشن لے لیا. کیوں؟ فلاں کی سفارش. اور ہن کا معنی ہوتا ہے پکش داتا، سفارش کرنے والا. قیامت کے دن گناہگار لوگ جب جہنم کے کنارے پر کھڑے ہوں گے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امت کے گناہگاروں کو ایک نظر دیکھیں گے تو آپ سجدے میں گر جائیں گے. جب پیشانی سجدے میں جائے گی تو اللہ کے رسول اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے، اللہ کی کبریائی اور بڑائی بیان کریں گے. کرتے رہیں گے جتنی اللہ چاہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے بھی نہیں معلوم اس وقت میں اللہ کی کتنی حمد و ثنا بیان کروں گا اور کتنی دیر کا وہ سجدہ ہوگا. پھر آواز آئے گی ارفع راسک یا محمد سل تعطا واشفع تشفع. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بس کریے، آپ اپنے سر کو سجدے سے اٹھائیے. سل مانگیے، آپ کو کیا مانگنا ہے. واشفع اگر آپ کو کسی کی سفارش کرنا ہے تو آپ سفارش کیجئے. تشفع آپ کی سفارش قبول کی جائے گی، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی. اس وقت اللہ کے نبی اشارہ کریں گے کہ اللہ یہ میرے امتی، یہ گناہگار، یہ جہنم کے کنارے پر کھڑے ہیں. اے اللہ میری امت جہنم میں جائے مجھے گوارا نہیں ہو سکتا، اے اللہ ان کو بخش دے. تو اللہ تعالی نبی کی سفارش کو قبول کرے گا اور جتنے لوگوں کو چاہے گا اتنے لوگوں کو جنت کے اندر داخل کر دے گا. تو نبی اکرم کے بارے میں کہا گیا سفارش کرنے والا، پکش داتا، شفیع المذنبین، گناہگاروں کی سفارش کرنے والا. ارہن پوجا نہیں کر سکتا، مت کر سیوا نہیں کر سکتا، مت کر غریب کی سہایتا نہیں کر سکتا، مت کر کسی بدوا عورت کی مدد نہیں کر سکتا، مت کر کسی یتیم کی پرورش نہیں کر سکتا، مت کر، تیرے لیے ارہن کافی ہے. یعنی اتنے گناہ کرنے کے باوجود بھی تجھے چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تجھ جیسے پاپی و گناہگار کو بخشوانے کے لیے پکش داتا ارہن یعنی شفیع المذنبین، گناہ گاروں کو کی سفارش کرنے والا شفیع المذنبین یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. مہاویر جی نے ارہن کا شبد پیش کر کے یہ بتا دیا کہ ارہن کا یہ شبد محمد رسول اللہ کے لیے آیا. سکھوں کی کتابوں میں بھی مجھے یقین نہیں تھا کہ سکھوں کی کتاب میں اس وقت بیچارے بہت سپورٹ کر رہے ہیں. دلی میں جاؤ، شاہین باغ میں جاؤ، دوسرے علاقوں میں جاؤ، اپنے اپنے فلیٹ بیچ کے بیچاروں نے لنگر چلوائے، کھانا پہنچایا. حالانکہ بہت سے لوگوں کو بریانی دکھائی دے رہی ہے اور وہاں کی بریانی اتنی لذیذ ہے کہ بہت سی ایک دو عورتیں برقع پہن کے بھی پہنچی ہیں. نام لینا ضروری نہیں ہے، آپ لوگ عقل مند ہیں. میں دودھ پیتے بچوں سے خطاب کرنے نہیں آیا ہوں، آپ لوگ دودھ پیتے نہیں ہیں. اس بریانی کی خوشبو اتنی تیز تھی کہ آپ نے دیکھا نا کیسی کیسی عورتیں برقع پہن کر وہاں پہنچی اور پکڑی گئی، خوشبو کھینچ کے لے گئی. ہمیں غور کرنا چاہیے. کل آئیں گی کچھ باتیں انشاءاللہ. آج اس لیے نہیں کہہ پا رہا ہوں کہ پتہ نہیں کل پھر نوبت آئی کہ نہیں آئی. بہت لوگ پیچھے پڑے ہوئے ہیں، آپ دیکھ ہی رہے ہیں میڈیا کا حال، الیکٹرانک میڈیا کا حال دیکھ رہے ہیں نا آپ. جب سنسد بھون کے اندر لوگ سبھا میں میرے نام کا چرچا ہونے لگے تو معاملہ سمجھ لو کہ بہت گمبھیر ہے. سنا ہے نا آپ لوگوں نے 3-4 دن پہلے، 3-4 دن سے زیادہ نہیں ہوئے، باقاعدہ لوک سبھا میں چرچا ہوئی ہے. میری ویڈیو دکھائی گئی ہے کٹنگ کر کے، کاٹ کے. پوری ویڈیو تو ان کے باپ بھی کبھی نہیں دکھا پائیں گے. کیوں؟ پوری ویڈیو دکھا دیں گے تو ہم سے بڑا دیش بھکت کوئی ہوگا ہی نہیں. دیش کی امن و سلامتی اور شانتی کی بات کرنے والا کوئی ہے. اس لیے ان کی عادت ہے کٹنگ کر کے دکھاؤ، کاٹ کے. کیا دکھایا معلوم ہے؟ بات کچھ اور بتانے جا رہا ہوں لیکن بات وہیں سے سمجھ لیجئے گا. میں نے کہا نماز مت پڑھو جب تم نشے میں ہو. انڈیا ٹی وی نے کیا دکھایا معلوم ہے؟ مولانا جرجس نے کہا نماز مت پڑھو. یہ نہیں دکھایا جب تم نشے میں ہو. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں
कि मैंने जो बोला वो नहीं दिखाया पूरा, और जो उनके मकसद का, जो उनके मतलब का मिला, अपने बॉस से पैसा लेने के लिए वो उन्होंने दिखा दिया, क्योंकि वही दिखाकर तो बॉस मेहरबान है। बॉस मैं किसको कह रहा हूं? अक्लमंद हैं आप। तो मेरे भाइयों, ये सूरत हाल है। चलिए, अब तो 30 मौलाना और आ गए हैं। मैं तो अकेला समझ रहा था कि मैं ही हूं, लेकिन 30 मौलाना लिस्ट में है। 30 मैं अकेला ही चला था जाने पे मंजिल, लोग आते गए और कारवां बनता गया। मौलवी हैं सिर्फ भड़काऊ बयान देने वाले। कपिल मिश्रा नहीं है, अनुराग ठाकुर नहीं है। Z+ सुरक्षा और दे दी गई। रात ही रात जज का भी ट्रांसफर हो गया, जिसने कहा था कि इनके ऊपर मुकदमे लिखो। सच कहता हूं, इस शेर में तुम्हारा पूरा बायोडाटा छिपा हुआ है। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और तुम कत्ल भी करते हो तो चर्चा नहीं। बस यही शेर मैंने पढ़ दिया, और इसी शेर में हमारी दास्तान छिपी हुई है। यहां अरहन कहा गया? सिख धर्म में आ जाइए, गुरु ग्रंथ में लिखा है, दहटा नूरे मोहम्मदी दहटा नबी रसूल, दहटा नूरे मोहम्मदी दहटा नबी रसूल, नानक देख कुदरत गए सभी भूल। जब से हमने नूरे मोहम्मदी यानी कुरान को देखा है, गुरु नानक जी कह रहे हैं, दृष्टि से दहटा नूरे मोहम्मदी दहटा नबी रसूल, नबी और रसूल के जरिए लाई हुई किताब नूरे मोहम्मद यानी कुरान करीम को जब से हमने देखा, नानक देखो कुदरत गए सभी भूल। तो गुरु नानक को जो उनकी शिक्षा है, उनकी तालीम है, गुरु नानक अपनी तालीम, अपनी शिक्षा भूल गए। यानी कुरान की शिक्षा के होते हुए, नूरे मोहम्मद के होते हुए अब किसी की जरूरत नहीं। मोहम्मद की शिक्षा से बेहतर कोई शिक्षा नहीं, चाहे वो किसी भी मैदान में हो, किसी भी सोसाइटी में हो, किसी भी समाज में हो। मोहम्मद रसूलुल्लाह की शिक्षा के होते हुए अब किसी और चीज की शिक्षा की जरूरत नहीं। ये गुरु ग्रंथ में आज भी लिखा है। बुद्धिस्टों में आ जाओ, गौतम बुद्ध, आप जाइए कभी नेपाल घूमने, और नेपाल में जब आप जाएं तो लुम्बिनी जरूर जाइए। लुम्बिनी में एक बहुत बड़ा मंदिर बना हुआ है बुद्धिस्टों का, वहां गौतम बुद्ध की एक मूर्ति भी बनी हुई है, और वहीं पर आपको बहुत सी किताबों की एक लाइब्रेरी मिलेगी जहां किताबें बिकती हैं। वहां से आप एक किताब खरीदिए, बुद्धिज्म को जब आप लेंगे, उस बुद्धिज्म के अंदर गौतम बुद्ध ने अंतिम ऋषि यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में जो शब्द इस्तेमाल किया, वो उसमें लिखा हुआ है, I am not first Buddha and